ये सच्चे वादे हैं जो एक बार सुभान अल्लाह कहता है, अल्लाह उसके लिए जन्नत में दरख्त लगा देता है। एक बार अल्हम्दुलिल्लाह कहे, उसके लिए जन्नत में दरख्त लग जाता है। एक बार अल्लाहु अकबर कहे, उसके लिए जन्नत में दरख्त लग जाता है विद इन सेकंड्स। और यकीन करें कि नेकियां जब इंसान दुनिया से जाएगा ना, फिर उसे रियलाइज होगा कि अल्लाह दोबारा भेज दे, मैं और नेकियां करना चाहता हूं। जब उसका अजर देखेगा तो फजूल बातों में, सोशल मीडिया में घंटों ज़ाया कर देते हैं। अपने पूरे दिन में कोई टाइम तो रखें ऐसा कि कुछ तिलावत का टाइम हो, कुछ जिक्र का टाइम हो, कुछ दुरूद का टाइम हो। तो इंशाअल्लाह ये शेड्यूल में आपने शामिल कर लिया तो यू फील फ्रेश। हाँ, आप देखेंगे कि जिक्र दुरूद आपको कितना रिलैक्स कर देगा। अल्लाह मुझे भी अपने और अपने हबीब के जिक्र करने वाली ज़बान अता फरमाए। सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या करें, जॉब ऐसी है, नमाज का टाइम नहीं मिलता। क्या करें, जॉब ऐसी है, इसमें रोजा नहीं रख सकते। कुछ लोग कहते हैं जॉब ऐसी है, दाढ़ी नहीं रख सकते। तुम कंप्रोमाइज कर रहे हो चंद पैसों की खातिर, है दुनिया की खातिर। मेरे इमाम ने करबला के मैदान में सिखाया था कि बातिल के आगे सर नहीं झुकाना। तुम ये समझते हो कि ये जॉब छूट जाएगी नमाज के लिए, अरे तुम छोड़ दो ऐसी जॉब, अल्लाह तुम्हें ऐसी 10 अच्छी जॉब अता फरमा देगा। एक दर बंद होगा, अल्लाह तुम्हारे लिए 10 दर खोल देगा। हिम्मत तो लाओ अपने अंदर। फिर कहते हो मैं पंजतन का गुलाम हूं, और हर बात में कंप्रोमाइज, हर छोटी बात में फिसल जाते हैं। क्या करें, चलता है, नहीं चलेगा भाई। वो चीज नहीं चल सकती जिसमें मेरे अल्लाह और उसके रसूल की नाराजगी है, जिसमें मैं करबला वालों के तरीके से हट रहा हूं। यजीदी काम करूं और कहूं मैं पंजतन का गुलाम हूं। सीखो इस बात से। बरेली के ताजदार इमाम अहले सुन्नत का एक शेर अल्लाह करे दिल पर नक्श हो जाए। कहते करूं मदहे अहले दुवल रजा, पड़े इस बला में मेरी बला, मैं गदा हूं अपने करीम का, मेरा दीन पाराए ना नहीं। मेरा दीन रोटी का टुकड़ा नहीं है थोड़े पैसों के लिए बेच दूं। अब ये तुम्हारा इम्तिहान है कि बहुत सारा नफा नजर आ रहा है, एक डील आ रही है जिसमें पैसे बहुत हैं, मगर है हराम, अल्लाह की नाराजगी वाली डील है, फौरन मिल जाएंगे पैसे। अब तुम्हारा इम्तिहान है कि यजीदी हो या हुसैनी हो। अपने दिल से पूछो कि ये काम करूंगा तो क्या अल्लाह उसके रसूल और अहले बैत राजी होंगे, या ये पैसे पकड़ लूं? नहीं, अब ठुकराओ इसे। तो तुम्हारा इम्तिहान है ना। खुदारा इस बात को सीखिए और अपनी जिंदगी में ये स्ट्रांगनेस लाइए। आएंगे ऐसे इम्तिहान, आते रहते हैं कि जब तुम्हारे सामने हराम आया और तुमने अल्लाह और उसके रसूल की रजा के लिए उसे ठुकरा दिया। हालात हज़रत फरमाते हैं ना, उन्हें जाना, उन्हें माना, ना रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। ये तो हमारी जिंदगी का फोकस होना चाहिए। फैमिली राजी हो जाए, दोस्त राजी हो जाए, खानदान वाले राजी हो जाए, अरे सेठ राजी हो जाए, छोड़ो, पहले देखो अल्लाह और उसका रसूल राजी है कि नहीं। वो राजी है तो बस सब ठीक हो जाना है। और आज हम है कि छोटा सा इम्तिहान आ जाए तो ज़बान पर शिकवा है, शिकायत है, कंप्लेंट्स हैं, बस यार बहुत परेशान, सर में दर्द है कि जाता नहीं, पेट का दर्द तड़पाता रहता है, बस हर वक्त कमर में दर्द रहता है, भाई कारोबार बड़ा ही मंदा है, तबीयत में मजा नहीं है, बस यार परेशान हूं, पता नहीं क्या जिंदगी को हो गया। जिसको देखो कंप्लेंट्स हैं, शुक्र नहीं है और आजमाइश के लिए प्रिपेयर भी नहीं है, क्योंकि कुरान नहीं पढ़ते। हालांकि कुरान में रब अज़्ज़ व जल ने बाकायदा अनाउंस कर दिया है, तो क्या फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन। पहले से कुरान गोया आपका माइंड सेट कर रहा है कि देखो अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। ऐ ईमान वालों, मदद तलब करो नमाज से और सब्र से। और फिर कहा अल्लाह सब्र वालों के साथ है। आपके लिए जबरदस्त वजीफा लेकर आया। तफसीर कुरान सिरातुल जिनान का मुताला कर रहा था, 22वां पारा सिरातुल जिनान पेज नंबर 143 और ये आयत नंबर है 26 सूरह सबा, उसकी तफसीर में। तो क्या कमाल के दो अल्लाह तबारक व तआला के नामों से खूबसूरत वज़ाइफ हैं, अल फत्ताह और अल अलीम। ये याद कर लीजिए। अल्लामा इस्माइल हक़ी रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाते हैं, अल फत्ताह ये इसमें मुबारक का खासा ये है, इसकी बरकत से मुश्किलात आसान हो जाती हैं, दिल रोशन हो जाता है और कामयाबी के असबाब हासिल हो जाते हैं। नमाज फजर के बाद जिसने सीने पर हाथ रखकर 71 टाइम्स इस इस्म को यानी या फत्ताह ये पढ़ा तो उसका दिल पाक और मुनव्वर हो जाएगा, उसका काम आसान हो जाएगा और उसकी बरकत से रिस्क में भी वुसअत होगी। और दूसरा है अल अलीम। इस इस्म मुबारक का खासा ये है कि इसका विर्द करते रहने वाले को इल्म और मारिफत हासिल होगी। ये भी पढ़ते रहा करें, अल अलीम अल अलीम अल अलीम। मस्जिद में आ रहे हैं ना तो फिर मस्जिद के हो जाए ना, फिर क्यों चले जाते हैं? ये भी बड़ा दिल दुखता है कि रमजान में पहले 3-4 दिन सुभान अल्लाह, फजर में भी मस्जिद फुल है, तरावी में भी फुल, 2-3 दिन के बाद फिर थोड़े होने लग जाएंगे। और उसके बाद क्या होगा, आखिरी ताकरातों में फिर आएंगे, फिर जज्बा आएगा, उसके बाद फिर चांद नजर आएगा, ऐसे गायब। तो रमजान के तो मुसलमान नहीं है ना। प्लीज सारा साल मस्जिदों से दिल लगाओ, ये अल्लाह का घर है, बैठा करो, अल्लाह से बातें किया करो, अल्लाह के घर में आकर मांगा करो उससे, वो अता फरमाने वाला है। आप बताओ ना, आपके घर में कोई आ जाए, मिसाल देता हूं, आपका कोई जानने वाला आपके घर में आए और आकर रोना शुरू कर दे, क्या परेशान हो, मुसीबत में, मेरी मदद करो,
آپ کہیں گے یار یہ تو گھر کے اندر آ گیا ہے, گھر میں آ کر رو رہا ہے, اب تو کرنا ہی پڑے گا نا کچھ, دنیا کا بھی دستور ہے نا, گھر آئے کون منع کرتا ہے. اب جو اللہ کے گھر میں آ کے بیٹھ گیا, کریم کے گھر میں آ کے بیٹھ گیا, ہم تو نماز کے بعد نماز کے علاوہ بھی بیٹھا کرو, بے شک لوگ جا رہے جانے دو, کونا پکڑ لو, بیٹھ جاؤ. دنیا کو بتاتے ہو نا اپنے پرابلم, میں آپ کو ایک مشورہ دے دوں, اپنے دل کا مشورہ, دل کی بات دنیا والوں کو مت بتایا, کسی کو مت بتایا کرو کیا پرابلم ہے, کوئی کچھ نہیں کر سکتا. دنیا والے مذاق اڑاتے ہیں, آپ کسی کو جا کر کہتے ہیں نا میرا یہ پرابلم ہے, میرا یہ مسئلہ ہے, حل کر دیں, حل نہیں کرتے, پیچھے جا کے باتیں کرتے ہیں, آیا تھا میرے پاس بڑا پریشان تھا, اس کا تو یہ مسئلہ تھا, اس کا تو یہ مسئلہ تھا. تو کیوں بتاؤں کسی کو یار تیرا مسئلہ, جس رب کائنات نے مسئلہ حل کرنا ہے, جو مسبب الاسباب ہے, جو شافی الامراض ہے, جو دنیا کو نواز رہا ہے, بیٹھ جاؤ نا اس کے گھر میں. آ گیا ہوں یا اللہ تیرے گھر میں, پریشان ہوں, تھک گیا ہوں مولا, دنیا بھر کے دھکے کھا لیے, مسئلہ حل نہیں ہوا, کریم اب تیرے گھر میں آ کر بیٹھ گیا ہوں, اور تو میری ماں سے زیادہ مجھے چاہنے والا ہے. اے اللہ بس میری جھولی بھر دے, باتیں کرو اللہ سے, دل کی باتیں کرو. بیمار ہوں اللہ, علاج نہیں ہوتا, اے اللہ پیسے بھی نہیں ہے علاج کے, اے مالک مدینے جانا ہے اس کے لیے بھی پیسے نہیں ہے, لوگ جا رہے ہیں میں اکیلا رہ جاتا ہوں, اللہ تو قریب ہے, مجھے بھی مکے مدینے دکھا دے. آپ کے دل میں جو پریشانی ہے, اے اللہ قرضے میں ہو, نہیں اتر رہا قرضہ, اے اللہ روزگار نہیں مل رہا ہے, اے اللہ کاروبار کر رہا ہوں نقصان ہو رہا ہے, لوگ ستاتے ہیں مجھے مالک, میری بچی بیمار ہے, اے اللہ بچی کا رشتہ نہیں ہو رہا ہے, میری بچی سسرال میں خوش نہیں ہے, کیوں بتاتے ہو دنیا کو, اس قریب کے گھر میں کیوں نہیں آ کر بیٹھ جاتے, جو خود فرماتا ہے ادعونی استجب لکم, مانگو میں تمہیں عطا کروں گا. دنیا والے مذاق اڑاتے ہیں ہمارا, ان کے دھکے کھاتے ہیں, اور جو اپنا رحمت کا دروازہ بند نہیں فرماتا, اور رمضان میں ارے راتوں میں رحمت کا ندا دینے والا فرشتہ ندا دیتا ہے کوئی مانگنے والا کہ اس کو عطا کیا جائے, ہے کوئی توبہ کرنے والا اس کی توبہ قبول کی جائے, ہے کوئی مغفرت کا سوالی اس کا سوال پورا کیا جائے. ہمارے لوگ کیا کر رہے ہیں, رمضان کرکٹ ٹورنامنٹ ہو رہا ہے, ان راتوں میں جن راتوں میں پکارا جا رہا ہے کوئی مانگنے والا, کیا کر رہے ہیں, سحری کھانے جا رہا ہوں, کدھر جا رہے ہو, رات کو فلاں جگہ ڈنر کرنے جا رہا ہوں, روڈوں پہ گھوم رہے ہیں. ارے رحمت کے در کھلے ہوئے, کدھر بھاگ رہے ہو یار, بیٹھ جاؤ اللہ کے گھر میں, نہ جاؤ باہر. پوری زندگی پڑی ہے کھانے پینے کے لیے, پتہ نہیں پھر رمضان ملے نہ ملے. کیا پچھلے رمضان میں ایسے لوگ نہیں تھے جو اس رمضان میں ہمارے ساتھ نہیں ہیں؟ اگلے رمضان میں ہو سکتا ہے میرے بارے میں کوئی بات کرے, آپ کے بارے میں بات کرے, یار بھائی ہمارے ساتھ تھا, اب نہیں, چلا گیا دنیا سے. ارے اگر رمضان مل جائے نا, ضائع مت کرنا. ارے جناب کیا کریں, پورے سبھی لوگ جھوٹ بولتے ہیں, سچ کا زمانہ نہیں, تھوڑا بہت جھوٹ تو ہم بھی بول لیتے ہیں. کمپرومائز کیا نا, ساری مارکیٹ ملاوٹ کرتی ہے جناب, جھوٹ بول کر کاروبار کرتی ہے. میں نہیں کروں گا تو جناب میرا مال نہیں بکے گا, ہماری مارکیٹ کے لیے کرنا پڑتا ہے. کر لیا کمپرومائز. بچے کی شادی ہے, کیا کریں, پورے خاندان والوں کا رسم و رواج ہے, نہیں کریں گے تو خاندان والے ناراض ہو جائیں گے, ہمیں کنجوس سمجھیں گے, منہ دینا پڑتا ہے جناب خاندان والوں کو. ناچ گانے کر لیے, حرام کام کر لیے, کر لیا کمپرومائز. ارے دوستوں میں بیٹھتا ہوں بھائی, سارے دوست تاش کھیلتے ہیں, سارے دوست جوا کھیلتے ہیں, اب پتہ نہیں کمپیوٹر پر کیا کیا کر رہے ہوتے ہیں. تھوڑا بہت مجھے بھی کمپنی دینی پڑتی ہے ورنہ سب مذاق اڑائیں گے, تھوڑا بہت تو کرنا پڑتا ہے. کر لیا کمپرومائز. یہی تو امتحان تھا تمہارا, وہ کربلا کے میدان میں جان لٹا گئے, کمپرومائز نہیں کیا. اللہ کے پیارے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں, اجعلوا فی بیوتکم من صلاتکم ولا تتخذوها قبورا. فرمایا کچھ نماز گھر میں بھی پڑھا کرو, گھروں کو قبرستان نہ بنا دو. اس کا مطلب بیوٹیفل ہاؤس ہے, ایکسٹرا ایمبیانس ہے, شاندار فرنیچر ہے, سب کچھ ہے میرے اور آپ کے گھر میں, اسٹینڈ بائی جنریٹرز ہیں, اور اگر نماز نہیں ہے نا تو وہ گھر قبرستان ہے. ہم سمجھ رہے اتنا لگژری گھر کو قبرستان, نبی پاک فرما رہے ہیں تو گھر میں نمازیں پڑھو. یہ مردوں کے لیے تو یہی حکم ہوگا کہ مسجد میں آ کے پڑھیں, مگر کچھ نوافل